घर के चारों तरफ सन्नाटा छाया हुआ था। दूर दरख्तों की शाखें एक दूसरे से टकरा रही थी। अंधेरे में जलती मध्यम लाइट और बंद दरवाजों के पीछे छुपी सांसें, सब कुछ खौफ से भरा हुआ था। जैसे हवा में भी कोई राज घुल चुका हो। ऊपर वाली मंजिल के कमरे में ठंडी रोशनी फैली हुई थी। खिड़की का पर्दा हल्के हल्के हिल रहा था और उसके बीच बीच में बाहर से चांदनी झांक रही थी। मगर इस कमरे में सिर्फ एक खामोशी थी जो दिल दहला रही थी। एक नरम सा कालीन बिछा था और उसके बिस्त में बैठी गुल अपने बाजू अपने घुटनों के गिर्द लपेटे खौफजदा नजरों से दरवाजे को देख रही थी, जैसे उसे इल्म हो चुका हो कि कुछ होने वाला है। दरवाजे के नीचे से हल्की हल्की रोशनी अंदर आ रही थी और उसके साथ साथ कदमों की चाप भी करीब आती जा रही थी। गुल के हाथ कपकपा रहे थे, आंखें बार बार छत को देख रही थी, जैसे वहां से कोई निजात उतरने वाली हो। फिर अचानक दरवाजा आहिस्ता से खुला और वो अंदर आया। स्याह रंग की शर्ट की आस्तीनें फोल्ड थी, बाल सलीके से बांधे हुए थे, मगर आंखों में वहशत थी, जैसे वो शिकार पर आया हो और सामने बैठी गुल उसका निबाला हो। वो आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ाता हुआ करीब आया। गुल दीवार से लग चुकी थी और वो उसके बिल्कुल सामने आकर खड़ा हो गया और झुककर बोला, तैयार हो जो गुल, तुम ही बनोगी आज रात मेरे बिस्तर की जीनत। गुल की आंखों में आंसू तैरने लगे। आवाज कप आई, खुदा का वास्ता है दानियाल, पीछे हट जाओ, मेरे शोहर ऊपर सो रहे हैं, अगर उन्हें खबर होगी तो वो मुझे तलाक दे देंगे। दानियाल के लबों पर तंजिया मुस्कुराहट आई। उसने एक कदम और आगे बढ़ाया और बोला, शौहर हमजा वो तो खुद मोहताज है जो औरत को बीवी कहकर भी सिर्फ तकिए का सहारा दे सकता है। वो तुम्हारे जैसी जवान और खूबसूरत लड़की को क्या देगा। गुल ने तड़प कर दुपट्टा मजबूती से अपने जिस्म पर लपेटा। वो नफी में सर हिलाती रही, मगर दानियाल अब मुकम्मल वहशी बन चुका था। वो बोलता गया, तुम्हारी सांसों में जो गर्म जोशी है वो मैं दिनों से महसूस कर रहा हूँ। तुम सुबह जब किचन में होती हो तब तुम्हारे बदन की खुशबू मुझे नीचे से महसूस होती है। तुम्हारे कपड़ों की शिकने मुझे मजबूर करती है कि मैं तुम्हें बहा लूं। गुल ने चीख कर कहा, बस करो दानियाल, ये सब गुनाह है, खुदा से डरो, तुम मेरे शौहर के दोस्त हो। गुनाह तब होता है जब दिल ना माने गुल। तुम्हारी आंखें कुछ और कहती हैं, तुम्हारे होंठों की लर्जिश मुझे मत रोकती बल्कि मुझे और करीब आने का इशारा देती है। गुल अब कांप रही थी। उसे नजर दौड़ाई और साथ पड़ी मेज पर कैंची देखी। तेजी से हाथ बढ़ाया और कैंची उठा ली। एक कदम और बढ़ाया, दानियाल तो ये कैंची तुम्हारे सीने में उतार दूंगी। दानियाल एक लम्हा ठहरा, फिर हंसा और बोला, यही तो बात है गुल, तुम जितनी नफी करती हो उतनी ही हसीन लगती हो। गुल ने एक लम्हे की ताखीर के बगैर कैंची पूरी कुव्वत से उसकी तरफ फेंकी। कैंची उसके बाजू पर लगी। खून का छींटा फर्श पर गिरा। वो कराहते हुए पीछे हटा। गुल उस लम्हे उठी और भागती हुई कमरे से बाहर निकली। सीढ़ियां चढ़ती गई। सांस फूल रही थी, चादर कंधे से सिरक रही थी, मगर वो नहीं रुकी। ऊपर तीसरी मंजिल में जाकर दरवाजा खोला तो उसका शौहर हमजा गहरी नींद में था। दबा का सर या बेखबरी। गुल उसके कदमों में बैठ गई, उसके हाथ को थामा और फूट फूट कर रोने लगी। मैं बच गई या अल्लाह, तेरा शुक्र है मैं आज भी सिर्फ अपने शौहर हमजा की अमानत हूँ। सुबह की किरणें खिड़की से अंदर आ रही थी, पर गुल की आंखों में रात अभी खत्म नहीं हुई थी। वो बिस्तर के किनारे बैठी हमजा की खामोशी को देख रही थी, जिसके साकत वजूद से बस सांसों की हल्की जंबश जाहिर हो रही थी। दरवाजे के बाहर बटनों की आवाजें आने लगी थी। मुलाजमा बस सब नाश्ते की तैयारी में मसरूफ थी। नीचे आंगन में गुल की सास चाय का कप लिए बैठी थी, जिनकी नजरों में आज भी वो हकारत थी जो एक अपाहज बेटे की बीवी के लिए महफूज रखी गई थी। नंद जरी कुछ देर पहले फोन पर किसी सहेली से बात करके जोर जोर से हंस रहे थे, जैसे इस घर में कोई दुख किसी के लिए दुखी ना हो। गुल ने हमजा के चेहरे पर झुककर उनके माथे को छुआ। उनकी आंखें बंद थी, मगर पलकें जरा सी लर्जी, जैसे वो किसी ख्वाब में हो। गुल ने आहिस्ता से उनका हाथ अपने हाथ में लिया और आंखें बंद करके बस एक दुआ मांगी, या अल्लाह मुझे हिम्मत दे, मुझे मेरे शौहर की हिफाजत करनी है, उनके वकार की, उनकी इज्जत की, उनकी जिंदगी की। दानियाल का पैगाम अभी तक गुल के दिमाग में गूंज रहा था। वो लफ्ज, वो लहजा जैसे किसी तलवार की धार हो,
जो वो बार बार अपनी रूह पर चला रहा था। वो जानती थी कि अगर वो आज बोली तो कल किसी ने यकीन ना किया तो फिर क्या होगा। कौन समझेगा कि एक इज्जतदार बीवी जो रोज सबके सामने सर झुकाए अपने शौहर की खिदमत करती है, वो अंदर ही अंदर कितनी जंगें लड़ रही है। दरवाजे पर दस्तक हुई। गुल ने चौंक कर नजरें उठाई। बाहर मुलाजमा सब खड़ी थी। बेगम साहिबा, अम्मी जान बुला रही है नीचे, नाश्ता तैयार है। गुल ने खुद को समेटा और चादर दुरुस्त करते हुए बाहर निकली। सीढ़ियों से नीचे उतरते हुए उसकी नजर अचानक लाउंज के कोने पर पड़ी, जहां दानियाल का कोट रखा था। शायद रात में वो जल्दी में अपना सामान छोड़ गया था। उसका दिल एकदम धड़कने लगा, जैसे वो कोट में कोई स्याह साया हो जो अब भी उसे घूर रहा हो। आंगन में पहुंची तो सास ने एक नजर भरकर देखा और बोली, नींद पूरी हो गई या अभी और आराम चाहिए? तुम जैसी लड़कियां बस सोती रहती हैं। हमारे वक्त में तो सुबह फजर से वेले उठकर सारे काम कर लिए जाते थे। गुल ने आहिस्तगी से कहा। अम्मी जी, रात को जरा तबीयत ठीक नहीं थी। सास ने नाक सुकेड़ी और कहा, तबीयत खराब? तुम्हारे चेहरे पर कुछ और ही नजर आ रहा है। गुल ने नजरें झुका ली। सास के करीब बैठी जरी ने भी जल्दी पर तेल डाला और बोली, अम्मी, आपको नहीं लगता गुल आजकल बहुत चुप चुप रहती है? शायद कुछ छुपा रही है, या शायद ये भी चाहती हो कि भाईजान को कुछ पता न चले। गुल ने सख्ती से दिल को संभाला और नरमी से बोली, बस घर के काम थोड़े ज्यादा हो गए हैं, आप लोग खामखा सोच रही हैं। तभी गेट की बेल बजी। सायरा दौड़ी गई। कुछ लम्हे बाद दरवाजे से दानियाल दाखिल हुआ। उसके चेहरे पर कल रात की वहशत की जगह आज एक हल्की सी मुस्कुराहट थी, जो सिर्फ गुल के लिए थी। बाकी सबके सामने वो एक शरीफ और महजब मर्द था, जिसे गुल के शौहर का दोस्त समझा जाता था। उसने सलाम किया और सास ने मुस्कुराकर जवाब दिया, अरे दानियाल बेटा, आगे आओ, बैठो, चाय पीते हैं। गुल की सांसें रुकने लगी। वो एक लम्हा वहां से हटी और किचन में जाकर खुद को संभालने लगी। दिल चाहा चीखे चिल्लाए बता दे सब कुछ, मगर कुछ ऐसा था जो जुबान पर कफल लगा रहा था। वो कफल जिसका नाम था बेयकीनी। अगर उसने बताया तो शायद सब यही कहेंगे कि गुल खुद खुशी से राजी हुई होगी। दानियाल जैसे मर्द पर इल्जाम लगाने से पहले 1000 सवाल उठेंगे और जवाब सिर्फ गुल को देने होंगे। किचन की खिड़की से गुल ने बाहर देखा, जहां दानियाल सोफे पर बैठा अपनी बेखबरी का नकाब ओढ़े गुल की सास के सामने हंस रहा था और हर मुस्कुराहट में एक जहर छुपा हुआ था। गुल की उंगलियां कपकपा रही थी। उसने अपने कमरे का दरवाजा बंद कर दिया था ताकि कोई अंदर ना जा सके, मगर दिल में एक तूफान उठ रहा था। आज गुल ने खुद से अहद किया, अब अगर दानियाल ने दोबारा कदम बढ़ाया तो वो खामोश नहीं रहेगी। वो चीखेगी, वो बोलेगी, और चाहे कोई सुने या ना सुने, वो अपने हमजा की इज्जत की लाज रखेगी। दोपहर की धूप आंगन में चुपचाप बिखरी हुई थी। सहन के कोने में नीम का दरख्त अपनी शाखें झुकाए हुए हवा में हिल रहा था और उसके साए तले पड़ा पुराना झूला धीरे धीरे अपनी जंजीरों के साथ आवाज निकाल रहा था। मगर गुल की नजरें दरवाजे की चौखट पर जमी हुई थी, जैसे हर लम्हा कोई खतरा इस दहलीज से अंदर घुस सकता हो। उसका दिल बार बार धड़क कर रुकने लगता। वो लम्हे बार बार याद आते जो रात की अंधेरी में उस पर बीते थे, मगर अब वो अपने शौहर की अमानत बनकर इन लम्हों से जंग लड़ रही थी। सामने नंद जरी सोफे पर बैठी चिप्स खा रही थी और टीवी पर सीरियल लगा रखा था, जहां सास दोपहर के खाने के लिए सब्जी काट रही थी और मुलाजमा पकोड़े तल रही थी। हर तरफ मामूल की मसरूफियत थी, मगर गुल के अंदर की दुनिया अभी भी तेज झक्कड़ से हिल रही थी। वो हर एक आहट पर चौंकती, हर साए से डरती और हर लम्हा खुद को बचाने की तदबीर सोचती रहेगी। तभी गेट की कुंडी बजी। मुलाजमे ने जाकर गेट खोला। सामने दानियाल खड़ा था, हल्की मुस्कुराहट चेहरे पर, मगर आंखों में वही पुराना जहर। वो आहिस्ता कदमों से अंदर आया और सीधा सास के पास जाकर बोला, खाला जान, आपके लिए शामी कबाब लाया हूँ, शहर से खास मंगवाए थे। सास ने खुश होकर शाबाश दी और कहा, बेटा तो हर बार दिल जीत लेता है। गुल ने एक लम्हे के लिए उसकी तरफ देखा और दिल कांप गया। दानियाल की नजरें लम्हा भर को उसकी नजरों से टकराई तो उसके होंठों पर धीमी सी मुस्कुराहट उभरी, जैसे कह रहा हो, बच गई हो तो क्या हर बार किस्मत मदद नहीं करती। गुल फौरन पलटी और किचन में जाकर बर्तन धोने लगी, मगर हाथ कांप रहे थे। पानी की ठंडक भी दिल के अंदर जलती आग को बुझा ना सकी।
पीछे से सास की आवाज आई, गुल बेटा चाय बना दो, मेहमान आए हैं। गुल ने सर हिलाकर चूल्हे पर केतली रखी, मगर दिल जैसे दहक रहा हो। कमरे के अंदर सास दानियाल से पूछने लगी, तुम कब वापस जा रहे हो? दानियाल ने सोफे पर टेक लगाकर कहा, खाला अभी कुछ दिन यही रहूंगा, यहाँ का सुकून शहर में कहाँ, फिर आप सबका साथ भी दिल को अच्छा लगता है। सास ने शफकत से कहा, बेटा अगर तुम्हारा ही है तो इतना चाहो रहो, गुल के शोहर की तबीयत भी संभल जाए तो सारा निजाम आसान हो जाएगा। दानियाल ने फौरन कहा, मैं गुल भाभी से कहूंगा दवाएं वक्त पर दें, वो तो माशाल्लाह खुद इतनी सुलझी हुई हैं कि सारी जिम्मेदारी खामोशी से उठा लेती हैं। गुल कमरे में चाय लेकर दाखिल हुई तो दानियाल ने जानबूझकर उसके हाथ को ट्रे लेते हुए छू लिया। गुल ने फौरन हाथ पीछे किया और चाय टेबल पर रखकर पलट गई, मगर दिल की धड़कन तेज हो चुकी थी। उसने दरवाजा बंद किया और कमरे में आकर तकिए पर सर रखकर आंखें मूंद ली। उसके कानों में दानियाल की सरगोशियां गूंजने लगी, मैं खुद आऊं पास या तुम खुद ही आओगे? गुल ने आंखें खोलकर पुरानी अलमारी में रखा कुरान उठाया और हल्के हल्के आंसुओं के साथ पढ़ना शुरू किया। दिल चाहता था कोई आसमानी बिजली सबको खत्म कर दे, कोई मुआवजा हो और ये इंसान हमेशा के लिए उसकी जिंदगी से निकल जाए। तभी दरवाजा खोला, गुल ने घबरा कर देखा, नंद जरी अंदर आई और बोली, भाभी दानियाल भाई आपसे कुछ काम कहना चाह रहे थे। अम्मी कह रही है उनके साथ बैठो, वो कुछ खानदान के मामलात पर बात करना चाहते। गुल ने चौंक कर पूछा, क्या काम? वो तो मेहमान है। जरी बोली, अम्मी कह रही थी कुछ प्रॉपर्टी और अस्पताल के कागजात में शौहर भाई के दस्तखत चाहिए, तुम दोनों की गवाही भी साथ होगी। गुल ने लम्हे भर को सोचा, फिर नजरें झुकाई और कहा, ठीक है मैं आती हूँ। दिल अंदर से कह रहा था मत जाओ, वो फिर कुछ करेगा, मगर हालात ऐसे थे कि इनकार की गुंजाइश ना थी। शौहर बीमार था, वो खुद को तन्हा महसूस कर रही थी और अब किस्मत फिर एक इम्तिहान की दहलीज पर खड़ी थी। सूरज की रोशनी दीवारों से फिसलती हुई फर्श पर बिखरी थी। सहन के कोने में रखी फूलों की क्यारी से हल्की हल्की खुशबू आ रही थी, मगर इस सुकून भरे मंजर के बीच गुल की धड़कनें बेचैन थी। वो कमरे में मौजूद थी और हर लम्हा उसे लग रहा जैसे कोई नजरों के पर्दे के पीछे से उस पर नजरें गाड़े बैठा था। उसका दिल बार बार लरज रहा था। जब से जरी ने आकर कहा था कि दानियाल कुछ बात करना चाहता है, तब से उसके कदम मुंजमद थे। गुल ने अलमारी से नीले रंग का दुपट्टा निकाला और सर पर ओढ़कर आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए कमरे से बाहर निकले। आंगन से गुजरते हुए उसने देखा कि सास दीवार के साथ टेक लगाए किसी बुजुर्ग औरत से फोन पर बात कर रही थी और नंद जरी मोबाइल में मसरूफ थी। दानियाल लाउंज में सिंगल सोफे पर बदजुबान था और जैसे उसके इंतजार में बैठा था, जैसे इस लम्हे की मंसूबाबंदी पहले से कर रखी हो। गुल ने धीरे से निगाह उठाई, दानियाल की नजरों से टकराकर पलकें झपकने लगे, जैसे उसने कोई चोरी छुपाई हो। गुल की नजर जैसे उसके बाजू पर पड़ी जहां रात की कैंची का निशान अभी तक सुर्ख था, तो दिल की रफ्तार तेज हो गई, मगर चेहरे पर वही खामोशी थी। वो सीधी जाकर दूसरे सोफे पर बैठ गई और नजरें नीचे रखी। दानियाल ने नरमी से आवाज दी, गुल भाभी वो फाइलें कहाँ हैं जिन पर भाईजान के दस्तखत करवाने हैं? खाला जान ने कहा था आपके पास है। गुल ने बगैर देखे कहा, अलमारी के निचले खाने में हो, निकाल ले। दानियाल उठा और जानबूझकर करीब आया। उसकी सांसें करीब हुई तो गुल ने 1 इंच पीछे होकर नजरें बदली। दानियाल झुककर बोला, भाभी आप क्यों डर रही हैं? हम सब अपने हैं, कोई गैर तो नहीं। गुल ने हल्के लहजे में कहा, इज्जतदार हमेशा औरत डरती है, चाहे सामने कोई हो या साया। दानियाल चंद लम्हे खामोश रहा, फिर धीमी आवाज में बोला, गुल तुम्हें पता तुम जैसी औरत नसीब वालों को मिलती है। काश तुम मेरी जिंदगी में पहले आ जाती तो शायद आज मेरी दुनिया ही अलग होती। गुल ने आहिस्ता से कहा, दानियाल भाई ऐसी बातें ना करें, आप मेरे शौहर के दोस्त हैं और मैं उनकी बीवी हूँ। दानियाल ने तंजिया अंदाज में कहा, शौहर वो जो बिस्तर पर पड़ा रहता है, जैसे पता नहीं कि उसके साथ क्या हो रहा है। गुल मैं तुम्हें चाहता हूँ और जो चाहता हूँ वो हासिल करना जानता हूँ। गुल ने एकदम कुर्सी से उठकर कहा, मैं खाला जान को बुला लेती हूँ, वो आपसे खुद बात करेंगी। और तेजी से वहां से निकल आई। उसके कदम आंधी की तरह तेज थे, दिल सीने में धड़क रहा था जैसे अभी बाहर निकलकर फट जाएगा। वो सीधा अपने कमरे में गई, दरवाजा बंद किया और जमीन पर बैठ गई।
हाथों से चेहरा ढांप लिया, आंखों से आंसू बहने लगे। इतने में कमरे का दरवाजा खुला। शौहर व्हील चेयर पर थे, उनके हाथ में दवा की शीशी थी। गुल ने फौरन आंखें साफ की और मुस्कुराकर कहा, आप कब उठे? उन्होंने कहा, जब तुम्हारे कदमों की आवाज सुनाई दी, जैसे तुम भाग रही हो। सब खैरियत है? गुल ने आहिस्ता से सर हिलाया, जी सब ठीक है, और उनके कदमों के पास बैठ गई और खामोशी से उनके हाथ को पकड़कर बैठ गई। दिल में दुआ थी, या अल्लाह मेरे इस सहारे को मेरे लिए सलामत रखना, क्योंकि मेरी जिंदगी की कश्ती इसी के सहारे से बंधी हुई है। सुबह की ठंडी हवा खिड़की के पर्दे को होले होले हिला रही थी, जैसे किसी ने आहिस्ता से सांस ली हो। कमरे में रोशनी धीरे धीरे उतर रही थी और गुल जो अपने शौहर के कदमों में बैठी थी, अभी तक वो लम्हा याद कर रही थी जब दानियाल की आंखों में वो खतरा नजर आया था जो एक इज्जतदार औरत को तबाह कर सकता है। शौहर ने उसके सर पर हाथ रखा तो गुल जैसे चौंक गई और तेजी से सीधी हो गई। उसने नजरें नीची रखी और कहा, दवा का वक्त हो गया है, मैं ले आती हूँ। शौहर ने आहिस्तगी से सर हिलाया और कुछ बोले बगैर खिड़की से बाहर देखने लगी। गुल तेजी से बाहर निकली और किचन की तरफ गई, मगर दिल अभी भी कांप रहा था। किचन में मुलाजमा चाय का पानी चढ़ा रही थी। गुल ने उसे दवा और पानी मांगा तो उसने फौरन लाकर दिया। गुल ने खामोशी से लिया और वापस पलटी तो जरी सामने आ खड़ी हुई। आंखों में तजस्सुस लिए वो बोली, भाभी आपका चेहरा क्यों उतरा हुआ है? सब खैरियत है? गुल ने जबरदस्ती मुस्कुराहट लाते हुए कहा, नींद कम आई थी इसलिए। जरी ने शकी नजरों से देखा, मगर कुछ बोले बगैर रास्ता छोड़ दिया। गुल अंदर आई और शौहर को दवा दी, फिर उनके बराबर में बैठ गई और रोज की तरह सूरा यासीन पढ़ने लगे। उसकी आवाज धीमी और मध्यम थी, जैसे हर लफ्ज दुआ बनकर आसमान की तरफ जा रहा हो। कुछ देर बाद सास कमरे में आई और कहा, गुल बेटा, आज तुम्हारे मामू के बेटे की मंगनी है, हमें जाना है, तैयार हो जाना। गुल ने चौंक कर देखा और हाँ में सर हिला दिया। उसके अंदर एक तूफान उठ रहा था, मगर चेहरे पर खामोशी थी, जैसे कुछ हुआ ही नहीं। सास ने पलटते हुए कहा, जरी भी साथ चलेगी और दानियाल भी गाड़ी वही चलाएगा। गुल के अंदर जैसे लर्जा दौड़ गया, मगर उसने खुद को संभाला और हल्की आवाज में कहा, जी अम्मी जान। कुछ देर बाद गुल ने कमरे में आकर हल्का सा नीला जूड़ा निकाला, बालों को खुला छोड़ा और दुपट्टा शानों पर फैला लिया। वो तैयार होकर आईने के सामने खड़ी थी और खुद को देख रही थी, जैसे एक अजनबी हो जो उसकी आंखों से सवाल कर रहा हो, तुम कब तक खुद को बचा पाओगी? तुम कब तक ये जंग जीतोगी? जब सब गाड़ी में बैठे तो दानियाल ड्राइविंग सीट पर था, सास आगे बैठी थी, पीछे गुल और जरी थी। गाड़ी चल पड़ी और रास्ते भर खामोशी छाई रही। गुल खिड़की से बाहर देखती रही, मगर दानियाल बार बार फ्रंट मिरर से उसे देखता रहा, जैसे नजरें घोंप रही हूं, जैसे वो कहना चाहता हो कि जो मैंने कहा था वो अभी खत्म नहीं हुआ। तकरीबन आधे घंटे बाद वो एक शानदार बंगले के बाहर पहुंचे, जहां रोशनियों की झुरमुट थी और हर तरफ मेहमानों की चहल पहल थी। गुल ने गाड़ी से उतरते हुए अपना दुपट्टा संभाला और अंदर चली गई। सास और जरी खवातीन के साथ घुल मिल गई। दानियाल अलग तरफ मर्दों में जा बैठा। गुल तन्हा एक कोने में खड़ी रही और हर चेहरे को ऐसे देखती रही जैसे हर कोई उसके अंदर की जंग से बेखबर हो। इतने में एक लड़की उसके करीब आई और मुस्कुराकर बोली, आप गुल है ना? दानियाल भाई ने बताया था कि आप बहुत खामोश और खूबसूरत हैं। गुल ने नजरें उठाकर देखा और एक हल्की सी मुस्कुराहट थी, मगर दिल में खलबली सी मच गई। दानियाल अब दूसरों के सामने भी उसका जिक्र करने लगा था। वो कब कहाँ तक जाएगा कोई नहीं जानता था। तकरीब में बहुत रौनक थी, कह कहे खुशबुएं और रोशनियों के बीच गुल की तन्हाई गहरी होती जा रही थी। जब सब खाने में मसरूफ हुए तो गुल ने सास को बताया कि उसे थोड़ा वक्त चाहिए। वो बागीचे में चली गई, जहां फूलों की महक और चांदनी का हुस्न छाया हुआ था। वहां जाकर वो एक बेंच पर बैठ गई, सर झुकाया और खामोशी से सोचने लगी। अचानक कदमों की चाप सुनाई दी। वो चौंकी और देखा कि दानियाल सामने खड़ा था, लबों पर वही तंजिया मुस्कुराहट और आंखों में वही खतरा जो हर हद पार करने को तैयार हो। गुल ने फौरन उठने की कोशिश की, मगर दानियाल ने रास्ता रोक लिया और आहिस्ता से बोला, गुल तुम मुझे क्यों ठुकरा रही हो? मैं तुम्हें वो सब कुछ दे सकता हूँ जो तुमने ख्वाबों में भी ना सोचा हो, इज्जत, सुकून, मोहब्बत, सब कुछ। गुल ने गुस्से से कहा, इज्जत देने वाला पहले खुद बाइज्जत होता है।
दानियाल साहब, आपका साया भी मुझ पर गिरा तो मैं खुद को नापाक समझूंगी। दानियाल का चेहरा एक लम्हे को सख्त हुआ, फिर नरमी से बोला, तुम अब भी इतनी मजबूत हो। गुल, मुझे यकीन है तुम्हारे अंदर की औरत एक दिन मेरे सामने झुक जाएगी। गुल ने कहर आलूद निगाहों से उसे देखा और कहा, क़यामत के दिन मेरा खुदा गवाह होगा कि मैंने तेरी हर नजर, हर लफ्ज पर इरादे से खुद को छुपा बचाया था। तू चाहे लाख कोशिश कर ले, गुल जैसी बीवी सिर्फ अपने शोहर की होती है और मर कर भी उसी के नाम की रहती है। ये कहकर वो तेजी से वापस अंदर चले गए, मगर उसके कदमों की लर्जिश थी, दिल बेचैनी से धड़क रहा था और आंखों में नमी थी, मगर वो मुस्कुरा रही थी क्योंकि वो जानती थी वो जंग लड़ रही है और जब तक सांस है तब तक हार नहीं मानेगी। दिन आहिस्ता आहिस्ता अपने अख्ताम की तरफ बढ़ रहा था। बंगले के सेन में साए लंबे हो रहे थे, दरख्तों की शाखें हवा के नर्म झोंकों से हिल रही थे और सामने वाले गेट पर एक चमकती गाड़ी रुकी, जिसके दरवाजा खुलते एक बुलंद कामा शख्सियत नमूदार हुई। गहरे नीले रंग की कोट पैंट पहने, चेहरे पर संजीदगी और आंखों में एक वकार लिए वो अंदर दाखिल हुआ। जरी ने जैसे उसे देखा फौरन भागकर अंदर गई और आवाज दी, अम्मा वो आ गए हैं, बाहर खड़े हैं। अम्मा ने चौंक कर पूछा, कौन? जरी ने कहा, वही डॉक्टर साहब जो बाहर से आए हैं। भाई के पुराने दोस्त भी हैं और बड़े नामवर सर्जन भी। गुल जो कमरे में खामोश बैठी थी, उसके कानों ने जब डॉक्टर और दोस्त का लफ्ज सुना तो दिल में हल्की सी उम्मीद ने जन्म लिया। वो धीरे से खड़ी हुई और दरवाजे की तरफ बढ़ी, मगर कदम वहीं रुक गए। उसकी सास और जरी दोनों गेट की तरफ जा रही थी। दानियाल भी लॉन में मौजूद था और जब उसकी नजर उस अजनबी पर पड़ी तो एक लम्हे को उसके चेहरे की मुस्कुराहट मुरझा गई, जैसे उसके अंदर कुछ टूटने लगा हो, जैसे उसे पहले एहसास हो चुका कि आने वाला शख्स उसके इरादों के रास्ते में एक दीवार बनने वाला है। मेहमान जैसे अंदर आया, उसने गर्मजोशी से सास को सलाम किया और कहा, माँ जी, मैं आया हूँ अपने भाई का इलाज करने। उसका चेहरा देखकर अंदाजा हो रहा था कि वक्त ने उसे तोड़ कर रख दिया है, मगर हम वक्त को वापस पलटा सकते हैं अगर अल्लाह ने चाहा तो। वो फिर अपने पैरों पर खड़ा हो गया। सास ने दुआएं देते हुए उसे अंदर आने को कहा। जरी ने जल्दी से चाय का इंतजाम किया और गुल को बुलाया ताकि मेहमान को चाय पेश करे। गुल जब ट्रेली अंदर दाखिल हुई तो डॉक्टर साहब की नजरें उस पर जा टिकी। चंद लम्हों को कमरे में खामोशी छा गई थी। गुल ने निगाहें झुका ली और धीरे से ट्रे टेबल पर रख दी, मगर डॉक्टर साहब ने सास की तरफ देखकर कहा, माँ जी, आपकी बहू बहुत बाहया और बाकबकार लगती है। सास ने फकर से कहा, हाँ बेटा, ये हमारी गुल है। इसने हमारे बेटे का हर हाल में साथ दिया है, हर तकलीफ में, हर आजमाइश में उसका साया बना रहा है। ये सुनकर दानियाल का रंग फक हो गया था। उसने नजरें चुराई और आहिस्ता से बाहर निकल गया। डॉक्टर साहब ने मरीज का मुआयना शुरू किया और हर चीज नोट करने के बाद कहा, हमें उम्मीद रखनी चाहिए मैं कुछ दिन आप लोगों के पास ही रहूंगा। मुकम्मल चेकअप और थेरेपी यहाँ पर करूंगा, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि भाई के इलाज में कोई कोताही न रह जाए। रात को बंगले में एक अलग ही सुकून था। गुल जब अपने कमरे में गई तो उसके शौहर ने उसका हाथ थाम कर कहा, गुल, मुझे लगा था मैं कभी ठीक नहीं हो सकूंगा, मगर आज मेरे दिल में उम्मीद जागी है। वो शख्स जो आया ना, वो सिर्फ मेरा दोस्त नहीं, मेरा भाई है। उसने कभी मुझे तन्हा नहीं छोड़ा। गुल की आंखें नम हो गई और उसने आहिस्ता से कहा, मैं दुआ करती हूँ अल्लाह आपको मुकम्मल शिफा दे। दूसरी तरफ दानियाल लॉन में तन्हा बैठा सिगरेट सुलगाता हुआ आसमान की तरफ देख रहा था। उसकी आंखों में चमक नहीं रही थी, बल्कि एक अजीब सा गुस्सा और शिकस्त छुपी हुई थी। वो जेरे लब बोला, वो आया ही क्यों? अब जब सब कुछ मेरे काबू में आ रहा था, वो आया और सारा मंजर बदल गया। दानियाल ने एक पत्थर उठाकर जोर से फेंका, जैसे अपने अंदर का गुस्सा निकाल रहा हो, मगर उसकी आंखों से झलकती हसरत बता रही थी कि वो हार मानने वाला नहीं है। अगली सुबह डॉक्टर साहब ने गुल से कहा, भाभी, आप मुझे एक पुरसुकून कमरा दिखा दें जहां मैं अपने सामान के साथ कुछ दिन गुजार सकूं। गुल ने अदब से कहा, जी, मैं ऊपर वाले कमरे की तैयारी करवाती हूँ। जरी और सब दोनों ने मिलकर कमरा तरतीब दिया और सादा सा बेड लगाकर डॉक्टर साहब का सामान रख दिया। गुल जब पानी का जग लेकर कमरे में आई तो डॉक्टर साहब ने मुस्कुरा कर कहा, भाभी, तुम्हारे शौहर की आंखों में तुम्हारे लिए फख्र और मोहब्बत साफ नजर आती है। तुमने उनका बहुत ख्याल रखा है।
اللہ तुम्हें इसका अजर दे देगा, गुल ने झुकी नजरों से कहा। सर मैंने तो सिर्फ अपना फर्ज निभाया है और बस इतनी ही दुआओं की तलबगार हूँ। नीचे दानियल ये सब सुन रहा था। उसके दिल में जैसे एक चिंगारी दहकने लगी थी। वो तेजी से गेट की तरफ गया और गाड़ी में बैठकर निकल गया। उसकी आंखों में सिर्फ एक मकसद था, किसी तरह से नए आने वाले को यहाँ से दूर कर देना। डॉक्टर साहब ने अगले दिन से फिजियोथेरेपी का आगाज कर दिया था। गुल भी उनकी मदद करती थी और उसके शौहर के चेहरे पर हर गुजरते दिन के साथ रोशनी आती जा रही थी। दानियाल की गैर मौजूदगी से जैसे फिजा में सुकून आ गया। सूरज की रोशनी बंगले की दीवारों पर छन छन कर पड़ रही थी। आंगन में हल्की सी हवा दरख्तों की शाखों से खेल रही थी और फिजा में अजब सी खामोशी थी जो दिल को सुकून भी दे रही थी और बेचैनी भी। तभी गुल बरामदे में आकर खड़ी हुई। उसने एक गहरी सांस ली और आसमान की तरफ देखा। दिल में शुक्र का जज्बा उभर रहा था क्योंकि अब बंगले की फिजा बदल चुकी थी। दानियाल का आना मुकम्मल बंद हो चुका था और वो डॉक्टर जो बाहर के मुल्क से इलाज के लिए आया था अब इसी बंगले में ठहरा हुआ था। वो ज्यादातर वक्त हमजा के साथ गुजारता था मगर उसकी नजरें हम वक्त बंगले के हर गोशे पर रहती थी, जैसे वो जानता हूँ कि यहाँ के सुकून पर पहले किसी की नजर बद थी। गुल ने उसे कई बार दूर से देखा था जब वो हमजा को दवाएं दे रहा होता या उसके कमरे के बाहर बैठा होता जैसे कोई मुहाफिज हो। गुल जब भी आंगन में आती वो एहतराम से नजरें झुका लेता और कुछ कहे बगैर अपने गांव में मसरूफ हो जाता। गुल के दिल में अब खौफ की जगह सुकून था। हमजा पहले से बेहतर महसूस कर रहा था। वो नरम सी मुस्कुराहट के साथ गुल को देखता था और कभी कभार छोटे छोटे जुमले बोलने की कोशिश करता था जैसे वो फिर से जीने की तरफ बढ़ रहा हो। एक दिन शाम के वक्त जब आसमान पर हल्की सी सुर्खी फैल चुकी थी, गुल चाय का कप लेकर हमजा के पास आई। वो खिड़की के पास बैठा बाहर देख रहा था। गुल ने खामोशी से कप उसके हाथ में थमाया और खुद एक तरफ बैठ गई। हमजा ने चंद लम्हे खामोशी के बाद नजरें गुल पर जमाई और कहा, गुल मुझे सब मालूम था। दानियाल की नजरें और बातें मैं बरसों से समझता आया हूँ। वो मेरा दोस्त नहीं था, वो मेरी कमजोरी से फायदा उठा रहा था और मेरी गैर मौजूदगी में तुम्हारे आसपास मंडलाना चाहता था। गुल ने हैरानी से उसकी तरफ देखा तो हमजा ने मुस्कुरा कर सर हिलाया। इसलिए मैंने अपने दोस्त को कॉल की। वो सिर्फ डॉक्टर नहीं है बल्कि मेरा सबसे करीबी साथी है। मैंने उसे सिर्फ अपने इलाज के लिए नहीं बुलाया बल्कि तुम्हारी हिफाजत के लिए भी, क्योंकि मुझे अपनी माँ और बहनों से ये सब कहना मुश्किल था। वो दानियाल को बेहद चाहती थी और शायद उसकी नीयत को कभी न समझ पाती, मगर मैं जान गया था कि वो दोस्ती के लबादे में एक गंदा खेल खेल रहा है। गुल की आंखों में नमी उतर आई और उसने आहिस्ता से पूछा, तो आपने सब कुछ जानते हुए भी खामोशी क्यों इख्तियार की? हमजा ने जवाब दिया, क्योंकि मैं जानता था कि मेरा एक कदम सब कुछ बिगाड़ सकता है और तुम्हें मजीद मसाल में डाल सकता है। मगर मैं खामोश नहीं था। मैंने वो कदम उठाया जो सबसे जरूरी था। मैंने अपने दोस्त को यहाँ बुलाया ताकि वो तुम्हारी हिफाजत करे, तुम्हें नजरअंदाज ना करे और तुम्हें किसी का खौफ ना हो। अब दानियाल इस घर में दाखिल नहीं हो सकता क्योंकि मेरे दोस्त ने उसे वहां रोक दिया है जहां से उसकी नीयत शुरू हो गई थी। तुम्हारे आसपास अब सिर्फ इज्जत है, तहफ्फुज है और वो एतमाद जो तुमने मुझ पर हमेशा रखा। गुल ने आंखें बंद करके एक बार फिर रब का शुक्र अदा किया और आहिस्ता से बोली, हमजा आपकी खामोशी ने मुझे कभी कमजोर नहीं किया बल्कि मजबूत बनाया। मैं हर दिन आपके एतमाद पर जीती रही और आज जब आपने सच कहा तो मुझे वो सब दुख याद आ गए जो मैंने तन्हा बर्दाश्त किए थे। मगर अब मैं जानती हूँ कि आप मेरे साथ थे, बस दूर होकर भी मेरे करीब थे। हमजा ने नरमी से गुल का हाथ थामा और कहा, तुम जैसी बीवी नसीब वालों को मिलती है और मैं वो खुशनसीब हूँ जिसके नसीब में तुम जैसी वफादार औरत आई। सूरज की रोशनी बंगले के दीवारों पर छन छन कर पड़ रही थी। आंगन में हल्की सी हवा दरख्तों की शाखों से खेल रही थी और फिजा में अजब सी खामोशी थी जो दिल को सुकून भी दे रही थी और बेचैनी भी। तभी गुल बरामदे में आकर खड़ी हुई। उसने गहरी सांस ली और आसमान की तरफ देखा। दिल में शुक्र का जज्बा उभर रहा था क्योंकि अब बंगले की फिजा बदल चुकी थी। दानियाल का आना मुकम्मल बंद हो चुका था और वो डॉक्टर जो बाहर के मुल्क से इलाज के लिए आया था अब इसी बंगले में ठहरा हुआ था।
وہ زیادہ تر وقت حمزہ کے ساتھ گزارتا تھا، مگر اس کی نظریں ہمہ وقت بنگلے کے ہر گوشے پر رہتی تھی، جیسے وہ جانتا ہو کہ یہاں کے سکون پر پہلے کسی کی نظر بد تھی۔ گل نے سے کئی بار دور سے دیکھا تھا، جب وہ حمزہ کو دوائیں دے رہا ہوتا یا اس کے کمرے کے باہر بیٹھا ہوتا جیسے کوئی محافظ ہو۔ گل جب بھی آنگن میں آتی وہ احترام سے نظریں جھکا لیتا اور کچھ کہے بغیر اپنے کام میں مصروف ہو جاتا۔ گل کے دل میں اب خوف کی جگہ سکون تھا۔ حمزہ پہلے سے بہتر محسوس کر رہا تھا۔ وہ نرم سی مسکراہٹ کے ساتھ گل کو دیکھتا تھا اور کبھی کبھار چھوٹے چھوٹے جملے بولنے کی کوشش کرتا تھا، جیسے وہ پھر سے جینے کی طرف بڑھ رہا ہو۔ ایک دن شام کے وقت جب آسمان پر ہلکی سی سرخی پھیل چکی تھی، گل چائے کا کپ لے کر حمزہ کے پاس آئی۔ وہ کھڑکی کے پاس بیٹھا باہر دیکھ رہا تھا۔ گل نے خاموشی سے کپ اس کے ہاتھ میں تھمایا اور خود ایک طرف بیٹھ گئی۔ حمزہ نے چند لمحے خاموشی کے بعد نظریں گل پر جمائی اور کہا، گل مجھے سب معلوم تھا۔ دانال کی نظریں اور باتیں میں برسوں سے سمجھتا آیا ہوں۔ وہ میرا دوست نہیں تھا، وہ میری کمزوری سے فائدہ اٹھا رہا تھا اور میری غیر موجودگی میں تمہارے آس پاس منڈلانا چاہتا تھا۔ گل نے حیرانی سے اس کی طرف دیکھا تو حمزہ نے مسکرا کر سر ہلایا۔ اس لیے میں نے اپنے دوست کو کال کی۔ وہ صرف ڈاکٹر نہیں ہے بلکہ میرا سب سے قریبی ساتھی ہے۔ میں نے اسے صرف اپنے علاج کے لیے نہیں بلایا بلکہ تمہاری حفاظت کے لیے بھی، کیونکہ مجھے اپنی ماں اور بہنوں سے یہ سب کہنا مشکل تھا۔ وہ دانیال کو بے حد چاہتی تھی اور شاید اس کی نیت کو کبھی نہ سمجھ پاتی، مگر میں جان گیا تھا کہ وہ دوستی کے لبادے میں ایک گندا کھیل کھیل رہا ہے۔ گل کی آنکھوں میں نمی اتر آئی اور اس نے آہستہ سے پوچھا، تو آپ نے سب کچھ جانتے ہوئے بھی خاموشی کیوں اختیار کی؟ حمزہ نے جواب دیا، کیونکہ میں جانتا تھا کہ میرا ایک قدم سب کچھ بگاڑ سکتا ہے اور تمہیں مزید مسائل میں ڈال سکتا ہے، مگر میں خاموش نہیں تھا۔ میں نے وہ قدم اٹھایا جو سب سے ضروری تھا۔ میں نے اپنے دوست کو یہاں بلایا تاکہ وہ تمہاری حفاظت کرے، تمہیں نظر انداز نہ کرے اور تمہیں کسی کا خوف نہ ہو۔ اب دانیال اس گھر میں داخل نہیں ہو سکتا کیونکہ میرے دوست نے اسے وہاں روک دیا ہے جہاں سے اس کی نیت شروع ہوئی تھی۔ تمہارے آس پاس اب صرف عزت ہے، تحفظ ہے اور وہ اعتماد جو تم نے مجھ پر ہمیشہ رکھا۔ گل نے آنکھیں بند کر کے ایک بار پھر رب کا شکر ادا کیا اور آہستہ سے بولی، حمزہ آپ کی خاموشی نے مجھے کبھی کمزور نہیں کیا بلکہ مضبوط بنایا۔ میں ہر دن آپ کے اعتماد پر جیتی رہی اور آج جب آپ نے سچ کہا تو مجھے وہ سب دکھ یاد آ گئے جو میں نے تنہا برداشت کیے تھے، مگر اب میں جانتی ہوں کہ آپ میرے ساتھ تھے، بس دور ہو کر بھی میرے قریب تھے۔ حمزہ نے نرمی سے گل کا ہاتھ تھاما اور کہا، تم جیسی بیوی نصیب والوں کو ملتی ہے اور میں وہ خوش نصیب ہوں جس کے نصیب میں تم جیسی وفادار عورت آئی۔ شام کی سرخی آسمان پر مدھم ہو رہی تھی۔ بنگلے کی دیواروں پر سورج کی آخری کرنیں بکھری ہوئی تھی۔ آنگن میں خاموشی تھی مگر اندرونی فضا کسی نئی موڑ کی گواہی دے رہی تھی۔ ڈاکٹر سعد حسب معمول حمزہ کے کمرے میں بیٹھا اس کی فزیوتھراپی کروا رہا تھا۔ وہ نرمی سے حمزہ کی ٹانگوں کو حرکت دیتا اور ساتھ ساتھ اس سے باتیں بھی کرتا جا رہا تھا۔ حمزہ کے چہرے پر آج ایک الگ سی چمک تھی، جیسے برسوں بعد جسم نے روح کی آواز سنی ہو اور امید دوبارہ سر اٹھا رہی ہو۔ گل دروازے کے قریب کھڑی دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں وہ سکون تھا جو برسوں سے چھن چکا تھا۔ آج وہ محفوظ محسوس کر رہی تھی اور شاید پہلی بار دل نے سچ میں مسکرانا سیکھا تھا۔ ڈاکٹر سعد نے آخری بار حمزہ کی پنڈلی کو سیدھا کیا اور نرم آواز میں بولا، بہت جلد تم اپنے پیروں پر کھڑے ہو جاؤ گے، بس حوصلہ نہ چھوڑنا۔ حمزہ نے مسکرا کر سر ہلایا اور نظریں گل کی طرف اٹھا دی۔ گل نے فوراً آگے بڑھ کر پانی کا گلاس تھمایا۔ سعد نے چائے کا ذکر کیا تو گل فوراً مڑ گئی اور چائے بنانے کے لیے چل دی، جیسے اب خدمت کرنا بوجھ نہیں محبت بن چکی ہو، جیسے ہر قدم پر وہ اب اپنے شوہر کے لیے جینا چاہتی ہو۔ چائے جب برآمدے میں رکھی گئی تو سعد وہاں بیٹھا تھا اور گل اندر چلی گئی۔ سعد نے گردن موڑ کر دیکھا، بنگلے کا سناٹا و دھڑکن بن چکا تھا، مگر سعد کے چہرے پر اچانک سنجیدگی چھا گئی۔ دروازے پر ایک سایہ پڑا تھا۔ وہ آہستہ سے اٹھا اور قدموں کی چاپ کی سمت بڑھا، جیسے کوئی ماہر محافظ اپنی چوکس آنکھوں سے دشمن کی بو سونگھ رہا ہو۔ دروازہ کھولتے ہی سامنے دانیال کھڑا تھا، آنکھوں میں وہی خباثت جو پہلے دن سے تھی۔ سعد نے ایک لمحے کو گہری نظر سے دیکھا
اور بغیر سلام کیے بولا، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ دانیال نے مصنوعی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، یار حمزہ سے ملنے آیا ہوں، اس کا حال پوچھنے۔ سعد نے قدم دروازے میں پھیلائے اور کہا، حمزہ اب تم سے ملنا نہیں چاہتا، بہتر ہو تم وہاں واپس چلے جاؤ۔ دانیال نے گردن ٹیڑھی کی اور دھیرے سے بولا، دوست ہوں یار، اور کیا میں ایک بار بھی نہیں آ سکتا؟ سعد نے سخت لہجے میں کہا، اگر تم واقعی دوست ہوتے تو وہ وقت یاد رکھتے جب حمزہ کی غیر موجودگی میں تم اس کی بیوی کو شک کی نگاہ سے دیکھتے تھے۔ اب اگر تم نے ایک بار بھی قدم اندر رکھا تو یاد رکھنا تمہاری جگہ پولیس کی گاڑی میں ہوگی۔ دانیال کے چہرے کا رنگ بدلا، اس نے چپ چاپ مڑنے کا ارادہ کیا، مگر جاتے جاتے پیچھے دیکھا جہاں گل کھڑکی کے پردے کے پیچھے سے یہ سب منظر دیکھ چکی تھی۔ سعد نے دروازہ بند کیا اور سانس بھر کر واپس پلٹا، مگر دل کی دھڑکن نے اسے خبردار کیا تھا کہ دانیال شاید آسانی سے پیچھے نہیں ہٹے گا۔ اسی رات جب سب سو چکے تھے، گل اپنے کمرے میں حمزہ کے ساتھ بیٹھی تھی۔ حمزہ نے اسے اپنے قریب بلایا اور آہستہ سے بولا، تم ڈرو مت گل، میں جانتا ہوں سعد نے تمہیں سب کچھ بتایا ہوگا۔ دانیال کو میں برسوں سے جانتا ہوں، مگر جو کچھ تم نے مجھے نہیں بتایا وہ سعد کی زبان سے سن کر میری روح کانپ گئی۔ مجھے افسوس ہے کہ میں تمہارے ساتھ وہ کھڑا نہ ہو سکا جہاں تم سب کو سہ رہی تھی۔ گل نے آہستہ سے حمزہ کا ہاتھ تھاما اور کہا، حمزہ بس اب آپ میرے ساتھ ہیں، یہی کافی ہے۔ مجھے اس رات کی تکلیف سے زیادہ اس بات کی خوشی ہے کہ وہ رات گزر چکی ہے اور آج میرے شوہر میرے ساتھ کھڑے ہیں۔ حمزہ نے نرمی سے سر ہلایا اور کہا، میں وعدہ کرتا ہوں گل، جب تک میری سانس ہے میں تمہیں کبھی اکیلا محسوس نہیں ہونے دوں گا، اور میں چاہتا ہوں کہ تم اس درد کو ہمیشہ کے لیے اپنے دل سے نکال دو۔ اسی وقت سعد کمرے میں داخل ہوا، اس کے ہاتھ میں ایک فائل تھی۔ اس نے مسکرا کر کہا، مبارک ہو حمزہ، تمہاری رپورٹس بہت بہتر آ رہی ہیں، اور اگر سب کچھ ایسے ہی چلتا رہا تو اگلے مہینے تم اپنے قدموں پر کھڑے ہو جاؤ گے۔ گل کی آنکھوں میں نمی تھی، مگر وہ مسکرا رہی تھی، ایک ایسی مسکراہٹ جو برسوں کے صبر کے بعد آئی تھی۔ سعد نے ایک نظر دونوں پر ڈالی اور خاموشی سے کمرے سے باہر چلا گیا۔ اب بنگلے کا ماحول بدل چکا تھا، دانیال کی موجودگی کے آثار مٹ چکے تھے۔ سعد کا کمرہ گل اور حمزہ کے کمرے کے سامنے تھا اور دن رات ان دونوں کا محافظ بنا ہوا تھا۔ گل اب اپنے کام میں مگن رہتی، مگر جب بھی سعد آنگن سے گزرتا وہ ایک بار نظریں جھکا کر ضرور سلام کرتی، اور سعد سر ہلا کر آگے بڑھ جاتا۔ یہ خاموشی اب ایک مضبوط اعتماد میں بدل چکی تھی۔ حمزہ کا چہرہ دن بہ دن روشنی کی طرف بڑھ رہا تھا، گل کی دعاؤں میں اب شکر زیادہ تھا اور خوف کم۔ سعد کی موجودگی میں اسے محسوس ہوتا کہ کوئی ہے جو اس کے سکون کا پہرے دار ہے، کوئی ایسا جو بلا لالچ بلا غرض بس حفاظت کا فرض نبھا رہا ہے۔ گل نے ایک دن سعد سے پوچھا، ڈاکٹر صاحب آپ کب واپس جا رہے ہیں؟ تو سعد نے مسکرا کر کہا، جب مجھے یقین ہو جائے گا کہ تم دونوں محفوظ ہو، جب حمزہ اپنے پیروں پر کھڑا ہو جائے گا اور جب یہ دروازہ دانیال کے سائے سے مکمل پاک ہو جائے گا۔ شام کی سرخی آسمان پر مدھم ہو رہی تھی، بنگلے کی دیواروں پر سورج کی آخری کرنیں بکھری ہوئی تھی، آنگن میں خاموشی تھی، مگر اندرونی فضا کسی نئے موڑ کی گواہی دے رہی تھی۔ ڈاکٹر سعد حسب معمول حمزہ کے کمرے میں بیٹھا اس کی فزیو تھراپی کروا رہا تھا۔ وہ نرمی سے حمزہ کی ٹانگوں کو حرکت دیتا اور ساتھ ساتھ اسے باتیں بھی کرتا جا رہا تھا۔ حمزہ کے چہرے پر آج ایک الگ سی چمک تھی، جیسے برسوں بعد جسم نے روح کی آواز سنی ہو اور امید دوبارہ سر اٹھا رہی ہو۔ گل دروازے کے قریب کھڑی دونوں کو دیکھ رہی تھی، اس کی آنکھوں میں وہ سکون تھا جو برسوں سے چھن چکا تھا، آج وہ محفوظ محسوس کر رہی تھی، اور شاید پہلی بار دل نے سچ میں مسکرانا سیکھا تھا۔ ڈاکٹر صاحب نے ایک آخری بار حمزہ کی پنڈلی کو سیدھا کیا اور نرم آواز میں بولا، بہت جلد تم اپنے پیروں پر کھڑے ہو جاؤ گے، بس حوصلہ نہ چھوڑنا۔ حمزہ نے مسکرا کر سر ہلایا اور نظریں گل کی طرف اٹھا دی۔ گل نے فوراً آگے بڑھ کر پانی کا گلاس تھمایا۔ سعد نے چائے کا ذکر کیا تو گل فوراً مڑ گئی اور چائے بنانے کے لیے چل دی، جیسے اب خدمت کرنا بوجھنی محبت بن چکی ہو، جیسے ہر قدم پر وہ اب اپنے شوہر کے لیے جینا چاہتی ہو۔ چائے جب برآمدے میں رکھی گئی تو سعد وہاں بیٹھا تھا اور گل اندر چلی گئی۔ سعد نے گردن موڑ کر دیکھا، بنگلے کا سناٹا اب دھڑکن بن چکا تھا، مگر سعد کے چہرے پر اچانک سنجیدگی چھا گئی۔ دروازے پر ایک سایہ پڑا تھا، وہ آہستہ سے اٹھا اور قدموں کی چاک کی سمت بڑھا۔
جیسے کوئی ماہر محافظ اپنی چوکس آنکھوں سے دشمن کی بو سونگھ رہا ہو۔ دروازہ کھولتے ہی سامنے دانیال کھڑا تھا، آنکھوں میں وہی خباثت جو پہلے دن سے تھی۔ سعد نے ایک لمحے کو گہری نظر سے دیکھا اور بغیر سلام کیے بولا، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ دانیال نے مصنوعی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، یار حمزہ سے ملنے آیا ہوں، اس کا حال پوچھنے۔ سعد نے قدم دروازے میں پھیلائے اور کہا، حمزہ اب تم سے ملنا نہیں چاہتا، بہتر ہو تم واپس چلے جاؤ۔ دانیال نے گردن ٹیڑھی کی اور دھیرے سے بولا، دوست ہوں یار، اور کیا میں ایک بار بھی نہیں آ سکتا؟ سعد نے سخت لہجے میں کہا، اگر تم واقعی دوست ہوتے تو وہ وقت یاد رکھتے جب حمزہ کی غیر موجودگی میں تم اس کی بیوی کو شک کی نگاہ سے دیکھتے تھے۔ اب اگر تم نے ایک بار بھی قدم اندر رکھا تو یاد رکھنا تمہاری جگہ پولیس کی گاڑی میں ہوگی۔ دانیال کے چہرے کا رنگ بدلا، اس نے چپ چاپ مڑنے کا ارادہ کیا مگر جاتے جاتے پیچھے دیکھا، جہاں گل کھڑکی کے پردے کے پیچھے یہ سب منظر دیکھ چکی تھی۔ سعد نے دروازہ بند کیا اور سانس بھر کر واپس پلٹا، مگر دل کی دھڑکن نے اسے خبردار کیا تھا کہ دانیال شاید آسانی سے پیچھے نہیں ہٹے گا۔ اسی رات جب سب سو چکے تھے، گل اپنے کمرے میں حمزہ کے ساتھ بیٹھی تھی۔ حمزہ نے اسے اپنے قریب بلایا اور آہستہ سے بولا، تم ڈرو مت گل، میں جانتا ہوں سعد نے تمہیں سب کچھ بتایا ہوگا۔ دانیال کو میں برسوں سے جانتا ہوں، مگر جو کچھ تم نے مجھے نہیں بتایا وہ سعد کی زبان سے سن کر میری روح کانپ گئی۔ مجھے افسوس ہے کہ میں تمہارے ساتھ وہ کھڑا نہ ہو سکا جب تم سب کچھ سہ رہی تھے۔ گل نے آہستہ سے حمزہ کا ہاتھ تھاما اور کہا، حمزہ بس اب آپ میرے ساتھ ہیں، یہی کافی ہے۔ مجھے اس رات کی تکلیف سے زیادہ اس بات کی خوشی ہے کہ وہ رات گزر چکی ہے اور آج میرے شوہر میرے ساتھ کھڑے ہیں۔ حمزہ نے نرمی سے سر ہلا کر کہا، میں وعدہ کرتا ہوں گل، جب تک میری سانس ہے نا میں تمہیں کبھی اکیلا محسوس نہیں ہونے دوں گا، اور میں چاہتا ہوں کہ تم اس درد کو ہمیشہ کے لیے اپنے دل سے نکال دو۔ اسی وقت سعد کمرے میں داخل ہوا، اس کے ہاتھ میں ایک فائل تھی۔ اسے مسکرا کر کہا، مبارک ہو حمزہ، تمہاری رپورٹس بہت بہتر آ رہی ہیں، اور اگر سب کچھ ایسے ہی چلتا رہا تو اگلے مہینے تم اپنے قدموں پر کھڑے ہو جاؤ گے۔ گل کی آنکھوں میں نمی تھی مگر وہ مسکرا رہی تھی، ایک ایسی مسکراہٹ جو برسوں کے صبر کے بعد آئی تھی۔ سعد نے ایک نظر دونوں پر ڈالی اور خاموشی سے کمرے سے باہر چلا گیا۔ اب بنگلے کا ماحول بدل چکا تھا، دانیال کی موجودگی کے آثار مٹ چکے تھے۔ سعد کا کمرہ گل اور حمزہ کے کمرے کے سامنے تھا، اور وہ دن رات ان دونوں کا محافظ بنا ہوا تھا۔ گل اب اپنے کام میں مگن رہتی مگر جب بھی سعد آنگن سے گزرتا وہ ایک بار نظر جھکا کر ضرور سلام کرتی اور سعد سر ہلا کر آگے بڑھ جاتا۔ یہ خاموشی اب ایک مضبوط اعتماد میں بدل چکی تھی۔ حمزہ کا چہرہ دن بہ دن روشنی کی طرف بڑھ رہا تھا، گل کی دعاؤں میں اب شکر زیادہ تھا اور خوف کم۔ سعد کی موجودگی میں اسے محسوس ہوتا کہ کوئی ہے جو اس کے سکون کا پہرے دار ہے، کوئی ایسا جو بلا لالچ بلا غرض بس حفاظت کا فرض نبھا رہا ہے۔ گل نے ایک دن سعد سے پوچھا، ڈاکٹر صاحب آپ کب واپس جا رہے ہیں؟ تو سعد نے مسکرا کر کہا، جب مجھے یقین ہو جائے گا کہ تم دونوں محفوظ ہو، جب حمزہ اپنے پیروں پر کھڑا ہو جائے گا، اور جب یہ دروازہ دانیال کے سائے سے مکمل پاک ہو جائے گا۔ صبح کی نرم روشنی کھڑکی سے چھن چھن کر کمرے میں پھیل رہی تھی، پردے ہلکے ہلکے ہوا سے ہل رہے تھے اور اندر ایک نرمی سی چھائی ہوئی تھی، جیسے کائنات خود خاموشی سے کوئی خوشی کا گیت گا رہی ہو۔ بستر پر نیم دراز گل آنکھیں بند کیے مسکرا رہی تھی، جیسے نیند میں بھی کوئی خوشگوار خواب دیکھ رہی ہو۔ جب اس کے چہرے پر پڑتی دھوپ نے اسے آہستہ آہستہ جگایا تو اس نے آنکھیں کھولتے ہی سامنے بیٹھے حمزہ کو دیکھا جو مسکرا رہا تھا، اور اس کے ہاتھ میں 2 کپ چائے کے تھے۔ چائے کا ایک کپ گل کی طرف بڑھاتے ہوئے وہ بولا، تمہارے بغیر یہ کمرہ سونا لگتا ہے گل، اور اب جب تم سامنے ہو تو لگتا ہے ہر طرف زندگی لوٹ آئی ہے۔ گل نے نرمی سے چائے کا کپ تھاما اور نظریں جھکائے بولی، زندگی تو آپ کی آنکھوں میں ہے حمزہ، میں نے تو بس دعائیں کی تھی کہ آپ جلدی سے ٹھیک ہو جائیں۔ حمزہ نے آہستہ سے گل کا ہاتھ تھاما اور بولا، جب تم پاس ہوتی ہو تو ساری تکلیف بھول جاتی ہے۔ میں جینا چاہتا ہوں صرف تمہارے ساتھ، ہر صبح تمہاری مسکراہٹ سے شروع ہو، ہر رات تمہارے سائے میں ختم ہو۔ گل کی آنکھیں نم ہو گئیں مگر ان میں خوشی کا عکس جھلک رہا تھا۔ اس نے آہستگی سے کہا، اب سب کچھ بہتر لگتا ہے حمزہ، جیسے کوئی طوفان گزر چکا اور سکون سا چھا گیا ہو۔ نیچے سے زری کی آواز آئی، بھابھی ناشتہ تیار ہے، آئیے نا۔
گل مسکرائی اور حمزہ کی طرف دیکھ کر بولی، آج ناشتہ ہم سب ساتھ کریں گے، جیسے ایک مکمل خاندان۔ حمزہ نے اس بات میں سر ہلایا اور بولا، ایک ایسا خاندان جو اب محفوظ ہے، خوش ہے اور مکمل ہے۔ نیچے ہال میں سب کی موجودگی نے ماحول کو خوشگوار بنا دیا۔ صبا میز پر برتن سجا رہی تھی، زری خوشی سے ادھر ادھر گھوم رہی تھی اور سعد جو قریبی بیٹھا تھا اپنی مخصوص سنجیدگی کے ساتھ سب کو دیکھ رہا تھا، مگر آنکھوں میں خوشی کی چمک تھی۔ گل نے سب کو مسکرا کر دیکھا اور بولی، آج سب کچھ بدل چکا ہے۔ سعد نے ہلکی آواز میں کہا، خوشیاں ہمیشہ ان لوگوں کا مقدر بنتی ہیں جو صبر اور وفا کو نبھاتے ہیں، اور گل، تم ان دونوں کا حسین امتزاج ہو۔ گل نے نظریں جھکا لی اور دل سے ایک تشکر کی لہر اٹھی۔ حمزہ نے سعد کی طرف دیکھ کر مسکرا کر کہا، تم نے جو کیا وہ شاید کوئی اور نہ کر پاتا۔ تم صرف میرے علاج کے لیے نہیں آئے تھے، تم میرے گھر کی حفاظت بن کر آئے۔ سعد نے کہا، میں نے صرف اپنی دوستی نبھائی اور تمہارے اس اعتماد کا مان رکھا جو تم نے مجھ پر کیا۔ زری نے شرارتی انداز میں کہا، بھابھی اب تو بھائی بالکل ٹھیک ہوں گے تو ہمیں باہر گھمانے لے جائیں۔ گل نے ہنستے ہوئے کہا، ہاں بالکل چلیں گے، پر پہلے ان کے چلنے کا مکمل اطمینان ہو جائے۔ حمزہ نے جواب دیا، اب تو میں خود چل کر تمہیں سیر کر پاؤں گا، صرف اجازت چاہیے۔ سب کی ہنسی گونجی اور وہ ہال جیسے ایک محبت اور سکون سے بھر گیا ہو۔ کچھ لمحے بعد گل باغ میں گئی جہاں پھول کھلے ہوئے تھے اور ہوا میں مہک بسی ہوئی تھی۔ وہ خاموشی سے بیٹھ گئی اور آسمان کو دیکھنے لگی۔ اس کے دل میں سکون اتر رہا تھا۔ پیچھے سے حمزہ آ کر اس کے ساتھ بیٹھ گیا اور بولا، کبھی کبھی سوچتا ہوں اگر تم میری زندگی میں نہ ہوتی تو شاید میں جینا ہی چھوڑ دیتا۔ گل نے آہستگی سے کہا، اور اگر آپ نہ ہوتے تو شاید میں کبھی یہ سیکھ ہی نہ پاتی کہ محبت صبر کے بعد ملتی ہے، اور ایسی ملتی ہے کہ انسان خود کو مکمل محسوس کرتا ہے۔ حمزہ نے کہا، آج کے بعد ہر دن تمہارے لیے خوشیوں کا پیغام لائے گا، کیونکہ میں تمہیں وہ سب کچھ دینا چاہتا ہوں جس کی تم حقدار ہو۔ گل نے مسکرا کر اس کی طرف دیکھا اور کہا، اور میں آپ کے ساتھ ہر پل جینا چاہتی ہوں۔ دھوپ میں بیٹھے وہ دونوں ایسے لگ رہے تھے جیسے وقت تھم گیا ہو، جیسے ہر چیز ٹھہر گئی ہو اور صرف ان کے درمیان کی محبت باقی رہ گئی ہو، وہ محبت جو ہر آزمائش کے بعد اور گہری ہو گئی تھی۔ صبح کی ہلکی ہلکی روشنی باغ میں بکھری ہوئی تھی، درختوں کے سائے لمبے ہو چکے تھے اور پھولوں کی مہک پورے گھر کو اپنی لپیٹ میں لے چکی تھی۔ برآمدے میں رکھے جھولے پر گل اور حمزہ ساتھ بیٹھے تھے۔ گل کے ہاتھ میں چائے کا کپ تھا اور حمزہ اس کے کندھے سے لگا دھیرے دھیرے باتیں کر رہا تھا۔ ان دونوں کے چہروں پر سکون تھا، جیسے ہر طوفان گزر چکا اور اب صرف بہار کا موسم باقی ہو۔ گل نے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا، حمزہ اب مجھے ڈر نہیں لگتا، اب مجھے لگتا ہے کہ یہ دنیا بھی خوبصورت ہے اور زندگی ایک نعمت ہے۔ حمزہ نے مسکرا کر اس کے ہاتھ تھام دیے اور بولا، تمہارے ساتھ ہر لمحہ خوبصورت ہے گل، تم نے مجھے جینے کا مقصد دیا ہے۔ ان کے قریبی زری اور صبا بیٹھی ہنس رہی تھی۔ صبا نے زری کو کوہنی ماری اور کہا، بھابھی اور بھائی کو دیکھو، جیسے فلمی سین ہو۔ زری نے کہا، بس اب ہمیں بھی جلدی سے کسی پرنسس کی ضرورت ہے۔ صبا ہنس کر بھلے، اگر قسمت نے چاہا تو وہ بھی آ جائے گا۔ اندر سے امی کی آواز آئی، سب آ جاؤ، ناشتہ تیار ہے۔ گل نے جھولے سے اٹھ کر حمزہ کی طرف ہاتھ بڑھایا، چلو آئیں سب کے ساتھ ناشتہ کرتے ہیں، اب ہمارا ہر دن ایسے ہی خوشیوں سے بھرپور ہوگا۔ حمزہ نے اس کا ہاتھ تھاما اور ساتھ چل پڑا۔ ناشتے کی میز پر سب موجود تھے، ہنسی مذاق باتیں کہہ کے ہر طرف خوشی کا سما تھا۔ حمزہ نے سب کی طرف دیکھا اور کہا، اللہ کا شکر جس نے ہمیں پھر سے ایک مکمل خاندان بنایا ہے، اور سب سے بڑھ کر مجھے وہ زندگی دی جو میں نے کبھی خواب میں بھی نہ سوچی تھی۔ گل نے نظریں جھکاتے ہوئے کہا، یہ سب آپ کی ہمت اور ہمارے رشتے کے یقین کی وجہ سے مکمل ہوا۔ حمزہ نے آہستہ سے کہا، تم جیسی بیوی ہو تو انسان ہر مصیبت جھیل سکتا ہے، تم میری طاقت ہو گل۔ دن گزرتے گئے اور وقت جیسے گل و حمزہ کے لیے رک گیا ہو۔ گل کی زندگی اب سکون سے بھر گئی تھی۔ حمزہ کا علاج مکمل ہو چکا تھا، وہ نہ صرف چلنے کے قابل ہوا بلکہ اب اس نے کلینک بھی کھول لیا تھا جہاں وہ دوسرے ضرورت مندوں کا علاج کرتا تھا۔ سعد اب ملک واپس جا چکا تھا، لیکن ان کے دل میں ہمیشہ کے لیے جگہ بنا چکا تھا۔ ایک دن شام کو گل برآمدے میں بیٹھی ہوئی تھی اور حمزہ اس کے پاس آیا۔ اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹا سا ڈبہ تھا، اس نے گل کے سامنے جھک کر وہ ڈبہ کھولا اور اندر خوبصورت انگوٹھی رکھی تھی۔ حمزہ نے کہا، گل کیا تم اپنی باقی کی پوری زندگی میرے ساتھ گزارنا چاہو گی؟ گل کی آنکھیں نم ہو گئی، لیکن اس میں خوشی کی چمک تھی۔ اس نے ہاں میں سر ہلایا اور
حمزہ نے انگوٹھی اس کی انگلی میں پہنا دی۔ ان دونوں کے چہروں پر وہ سکون تھا جو صرف سچے پیار کو ملتا ہے۔ کچھ دن بعد گل اور حمزہ نے ایک چھوٹا سا فنکشن رکھا۔ سب نے مل کر ان کی خوشی میں شرکت کی۔ ان کی کہانی سب کے لیے ایک مثال بن گئی۔ فنکشن کی رات گل سرخ جوڑے میں دلہن بنی بیٹھی تھی اور حمزہ سفید شلوار قمیض میں شہزادے جیسا لگ رہا تھا۔ سب نگاہیں ان پر تھی۔ فنکشن کے اختتام پر گل نے حمزہ کے کان میں کہا، اب لگتا ہے جیسے خوابوں کا محل بن گیا ہو۔ حمزہ نے کہا، نہیں گل، یہ خواب نہیں، حقیقت ہے، اور یہ حقیقت ہم نے خود بنائی ہے، اپنے صبر، اپنی محبت اور اپنے یقین سے۔ کمرے میں جب وہ دونوں تنہا ہوئے تو چاندنی کھڑکی سے اندر آ رہی تھی اور کمرہ جگمگا رہا تھا۔ گل نے حمزہ کی طرف دیکھا اور کہا، یہ روشنی بھی اب ہمیں دیکھ کر مسکرا رہی ہے۔ حمزہ نے کہا، کیونکہ اب ہماری زندگی میں اندھیرے کا کوئی نام و نشان نہیں، صرف روشنی ہی روشنی ہے۔ وہ ایک دوسرے کے قریب بیٹھ کے اور وقت تھم سا گیا۔ ان کی کہانی مکمل ہو چکی تھی، لیکن ان کی محبت پر گزرتے دن کے ساتھ اور گہری ہوتی جا رہی تھی۔ ڈیئر ریڈر، یہ تھا آج کا ہمارا انٹرسٹنگ ناول۔ مزید ایسی ناول ہمارے چینل پر ڈیلی سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لازمی دیں۔